बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब मन दुआया लितामिन फिल मस्जिद व मन अजाब मिन्हु। देखो, मस्जिद में दुनिया की बातें करना ममनू, लेकिन ज़रूरत की और फ़ायदे की बातें अगर कर ली जाए तो कोई आदमी यूँ कहे मस्जिद में आपसे कि आपकी हमारे यहाँ दावत है, आप कहें ठीक है मैं आ जाऊँ दावत को, इतनी बात करना ये मस्जिद के आदाब के खिलाफ है। कोई आदमी आपसे मस्जिद में आ गई है, आपको मेरे बेटे ने बुलाया, आप कहें ठीक है आ जाऊँ। कोई कहते आपसे जी हजरत फला फतवा मैंने आपको दिया था इस्तिफ्ता, वो ज़रा जल्दी तैयार करा दीजिए, आप ठीक है करा दीजिए। वो ज़रूरी बातें अगर मस्जिद में कर ली जाएँ तो वो आदाब मस्जिद के मुनाफिक होती है। बस यही इस बाब के अंदर बयान समझ गए। मन दुइया लितामिन फिल मस्जिद व मन अजाब मिन्हु, जो आदमी जिस शख्स को खाने की दावत मस्जिद में दी जावे और वो मस्जिद ही में दावत कबूल कर ले, ये दुरुस्त है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा अपनी मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे और कई रोज़ से आप वाक़े से थे, कोई चीज़ आपने खाने को नहीं, जाहिर बात है उससे आवाज़ में आपकी ज़ौफ़ और कमज़ोरी थी। आप मस्जिद में बैठे हुए गुफ्तगू फरमा रहे थे। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला ने जब आपकी गुफ्तगू सुनी तो आपके आवाज़ के धीमेपन से समझ गए कि आप मुब्तला। चुपके से उठे और घर गए और अपनी बीवी से कहा, देखो मैंने हुजूर की आवाज़ से महसूस किया कि आप भूखे हैं, तो अगर कोई भी खाने पीने की चीज़ हो तो जल्दी से। उनके घर में कुछ बासी रोटियां रखी हुई, वो एक चादर के पल्लू में उन्होंने लपेटी, जैसे बांध दी यहाँ पे और वक्त होती होगी, और बाकी चादर जो है अपने बेटे के गले में इस तरीके से डाल दी ताकि रास्ते में नहीं गिरना जाए, और ये कहा कि सीधे मस्जिद में जाओ और ये रोटी ले जा करके हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश करो। हज़रत अनस बच्चे हैं, तशरीफ लाए। हज़रत ने इनको देखा तो पूछा, अरसला का अबू तलहा, अबू तलहा ने भेजा तुम्हें? कि हाँ। अच्छा खाना लेकर के भेजा? कि हाँ। कहे खाना लेके घर चलो हमारे। और जितने लोग मस्जिद में थे सबसे कहा चलो भाई सबके सब अबू तलहा के यहाँ सबकी दावत। तो हज़रत ने अबू तलहा के घर खाना खाने के लिए मस्जिद में बैठे बैठे सहाबा किराम से फरमाया कि चलो अबू तलहा के घर खाना खाएंगे, और उन सहाबा ने उसको कबूल कर लिया। तो मस्जिद में दावत देना और मस्जिद में दावत कबूल करना ये साबित हो गया। बात समझ गए? ये पहुँचे जाके कह दिया कि हज़रत ने यूँ कह दिया कि तुम घर जाओ वहीं आ जाइए, और पूरी भीड़ है बारात की बराबर। अबू तलहा के पाँव से ज़मीन निकल गई। हमारे यहाँ तो एक आदमी मुश्किल से रोटी खाते भी हैं, और हज़रत इतने सारे लोगों को लेकर आ रहे हैं, कैसे खिलाएंगे खाना? आगे पूरी तरीके बीवी से कहा उम्मे सुलैम से कि मामला ख़राब हो गया, हुजूर इतने सारे लोगों को लेकर के आ रहे हैं और हमारे यहाँ तो खाने पीने का इंतज़ाम है नहीं। तो फरमाया आपने क्या कहा था कि उसकी हज़रत खुद लेके आ रहे हैं ना, हज़रत लेके आ रहे हैं तो हज़रत जाने, हमें क्या फिक्र की बात है। हज़रत तशरीफ़ लाए और फरमाए रोटियों को चूरो, टुकड़े करो छोटे छोटे कर दिए, इनमें ज़रा सा घी डालो और फिर उसको खूब मलो, खूब मल करके उसका मलीदा बना दिया, और उसके बाद ना दस्तरखान बिछाओ, उसमें रख दो ये मलीदा, और 10-10 लोगों को एक साथ खाने के लिए बुलाओ। 10 को बुला लिया, उन्होंने खा लिया, फिर उसके बाद 10 बुला लिए, उन्होंने खा लिया, फिर 10 बुला लिए। इस तरह 10-10 करके तकरीबन 80 लोगों ने वो खाना खा लिया। पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी खा लिया, घर वालों ने भी खा लिया। उसके बाद भी वो खाना बचा रहा तो तबर्रुकन वो दूसरे लोगों के यहाँ तक़सीम कर दिया और बांट दिया गया। ये पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मौजूदा है।
یہ روایت معجزات کے اندر اور کتاب الحکمہ کے اندر بھی آئے گی. یہاں تو صرف جو ہے اختصار کے ساتھ اتنا سا جو لانا تھا کہ حضرت نے لوگوں کو کھانے کے لیے دعوت دی ہے مسجد میں، اور مسجد ہی میں بیٹھتے بیٹھتے صحابہ نے وہ دعوت قبول کر لی. تو مسئلہ طے ہو گیا کہ مسجد میں دعوت دی بھی جا سکتی ہے اور مسجد میں بیٹھتے بیٹھے دعوت قبول کی بھی جا سکتی ہے. بات سمجھ گئے بھائی؟ جی. جس آدمی کو کھانے کی دعوت مسجد میں دی جائے اور وہ مسجد ہی میں اس دعوت کو قبول کر لے. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن اسحاق بن عبد الله انه سمع انس قال وجدت النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه ناس فقمت فقال لي ارسلك ابو طلحه قلت نعم قال لطعام کھانے کے لیے بھیجا کیا؟ میں نے کہا جی ہاں. فقال لمن حوله قوموا تو آپ نے اپنے پاس بیٹھنے والوں سے کہا سب اٹھو. فانطلقوا سب کے سب چل دیے. وانطلقت بین ایدیہم اور میں ان کے آگے آگے چل گیا. باب القضاء واللعان فی المسجد بین الرجال والنساء. مسجد میں عدالت لگ سکتی ہے یا مسجد میں عدالت نہیں لگ سکتی. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ مسجد میں عدالت نہیں لگنی چاہیے. باقی تمام لوگوں کی رائے یہ ہے کہ عدالت اور قضا کے لیے سب سے بہتر مسجد ہی ہے. قاضی کو اور جج کو مسجد میں بیٹھنا چاہیے، شہر کی جامع مسجد میں، اس لیے کہ مسجد میں ایک تو ہر آدمی بلا تکلف آ سکتا ہے، دوسرے یہ کہ مسلمانوں کے دلوں میں مسجد کی ایک اہمیت ہے. مسجد کے باہر جھوٹ بولنے میں اتنا ان کو درد اور خوف نہیں ہوتا جتنا مسجد کے اندر ہوتا ہے. چنانچہ ایک واقعہ ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں ایک شخص نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دی اور پھر کہنے لگا جی میں نے تو ایک بیوی کہہ رہی 3 تھی، وہ کہہ رہے. حضرت عمر نے فرمایا کہ تم ایک کام کرنا، حج کے موقع پہ ملنا ہم سے. حج کے موقع پہ یہ گیا. حضرت اس وقت جو ہے بیت اللہ کا طواف فرما رہا ہے. ابھی اس نے جا کے سلام کیا. حضرت نے بھی کہا اچھا یہاں تو اللہ کی قسم کھا کر کے بتا کہ تو نے 1 طلاق دی کہ 3 طلاق دی. تو کہنے لگا حضرت آپ اگر کہیں اور کی بات کہتے مجھ سے تو میں قسم کھا کے یہی کہتا کہ ایک دی. لیکن اب آپ مسجد حرام میں خانہ کعبہ میں بیت اللہ کے سامنے پوچھ رہے، اب جھوٹ بولنے کے لیے ہمت نہیں. صحیح بات یہ ہے کہ میں نے اپنی بیٹی کو 3 طلاق دی. تو معلوم ہوا کہ مسجد میں جھوٹ بولنے سے آدمی ذرا مسلمان کچھ کہاوتا ہے، ڈرتا ہے. تو امکان ہے کہ مسجد میں بیٹھ کر کے بیان دے گا، گواہی دے گا تو سچ سچ بولے گا، جھوٹ بولنے کا امکان کم ہے. بہرحال امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہ مسجد کے اندر جب بیٹھ کر کے قاضی بیٹھ کر کے فیصلے کر سکتا ہے، اور مسجد میں بیٹھ کر لوگوں کے مسائل کے فیصلے کرنا، مقدمات کو نپٹانا، یہ آداب مسجد کے خلاف شمار نہیں کیا جائے گا. مسجد میں بیان کرنے کا بیان اور فیصلہ کرنے کا بیان مردوں اور عورتوں کے درمیان. دیکھو یہاں بعض لوگوں کو یہ اشکال ہے کہ لعان تو عورت اور مرد ہی کے درمیان ہوتا ہے، 2 مردوں کے درمیان بھی نہیں ہو سکتا، 2 مردوں کے درمیان بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ لعان شوہر و زن کے درمیان ہوتا ہے، میاں بیوی کے درمیان ہوتا ہے. اور 2 مرد آپس میں میاں بیوی نہیں ہو سکتے، 2 عورتیں بھی آپس میں میاں بیوی نہیں ہو سکتی. میاں بیوی تو مرد اور عورت، ایک عورت ایک مرد. تو اب بینت رجالی والنساء کہنے کی تو ضرورت ہی نہیں. اس کا ایک جواب تو یہ ہے کہ یہ جملہ تمام نسخوں کے اندر ہے، بعض نسخوں میں ہے بعض میں نہیں ہے. اور جو عبارت بعض نسخوں کے اندر اس پر کوئی اعتراض نہیں. اس کا سیدھا جواب یہ ہے کہ عبارت اسی کتاب میں صحیح نہیں. اور اگر جواب ہی دینا ہو تو یہ جواب دے سکتے ہیں کہ یہ بین الرجال والنساء کا لفظ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے لایا. کسی کے ذہن میں یہ ہو سکتا تھا کہ عورتوں کو گھر میں رہنے کے لیے اور پردے میں رہنے کے لیے کہا گیا. مسجد میں تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں. اب جب مسجد میں لعان ہوگا
तो उस औरत को मस्जिद में आना पड़ेगा तो बेपर्दगी होगी। ये इशारा करने के लिए कि यहाँ औरतें आ सकती हैं और ये आना ज़रूरत के लिए है, और ज़रूरत के लिए आना बेपर्दगी के जुमरे में नहीं आता है। सिर्फ इसलिए लग बढ़ा दिया जाली मदरसा, वरना इस लफ्ज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि लिआन तो होता ही मर्द और औरत के दरमियान। وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرنا ابن شهاب عن سهل بن سعد أن رجلا قال يا رسول الله رأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتلاعنا في المسجد وأنا شاهد. ایک شخص نے یوں کہا حضور آپ کی کیا رائے ہے کہ کوئی آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کو ملوث پاوے تو اسے قتل کر دے؟ دیکھو یہ اختصار ہے، کتاب الطلاق کے اندر باب اللعان کے اندر تفصیل سے مسئلہ آئے گا۔ فَطَلَعْنَا فِي الْمَسْجِدِ وَأَنَا شَاهِدٌ، تو ان دونوں نے یعنی شوہر اور زن نے مسجد میں لعان کیا، وَأَنَا شَاهِدٌ، اور میں بھی اس وقت موجود تھا۔ مثال فرماتے جب لعان کی کارروائی ہوئی تھی تو میں بھی اس وقت شریک کارروائی تھا، مسجد کے اندر موجود تھا۔ باب إذا دخل بيتا يصلي حيث شاء أو حيث أمر ولا يتجسس. دیکھو دوسروں کے گھر میں تاک جھانک نہیں کرنی چاہیے۔ اگر دوسروں کے گھر آپ گئے ہیں اور وہاں آپ کو نماز پڑھنی ہے یا گھر والے آپ سے تبرکاً نماز پڑھوانا چاہتے ہیں تو یا تو جہاں بھی آپ کو دیکھے وہیں کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ لو، یا پھر گھر والے جا کہیں وہاں پڑھ دو۔ گھر میں تاکہ جا کے یہاں کو پڑھوں یہاں کو پڑھوں، یہاں پہ کیا چیز ہے ادھر کیا شراب یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو جو خالی جگہ دکھ رہی وہی نیت باندھو تو رکعت نماز پڑھو، یا پھر گھر والے آپ سے کہیں کہ حضرت یہاں پڑھ اس جگہ مصلی بچھا دیا ہم نے، حضرت اس کمرے میں آ جائیے، جس کمرے میں وہ بلا کر کے پڑھوا وہ پڑھ دیجیے۔ دوسروں گھر میں تاک جھانک نہیں ہونی چاہیے۔ جب کسی کے گھر میں داخل ہو تو جہاں چاہے نماز پڑھ لے یا جہاں کے لیے کہا جائے وہاں نماز پڑھ لے، بلائے تجسس اور تاک جھانک نہ کرے، تو نہ لگائے۔ وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن محمود بن ربيعي عن عتبان بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم أتاه في منزله فقال أين تحب أن أصلي لك من بيتك؟ قال فأشرت. کوئی عتبان ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، اور مدینے کے محلوں میں جو مسجدیں تھیں ان میں سے ایک مسجد کی امام صاحب ہیں۔ اخیر زمانے میں ان کی بینائی ذرا کچھ کمزور ہو گئی، تو جہاں ان کی مسجد کی محلے کی جہاں یہ نماز پڑھانے جاتے تھے امام صاحب، اس مسجد کے درمیان اور ان کے گھر کے درمیان ایک برساتی نالا تھا۔ برساتی نالوں میں جاڑوں میں اور گرمیوں میں پانی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، لیکن جب برسات کا موسم آتا ہے تو پہاڑوں کا اور ٹیلوں کا جو پانی بارش کا ہوتا ہے ان برساتی نالوں کے اندر بہتا ہے، جاتے ہیں وہ نالے۔ تو برسات میں جب بارش ہو جاتی تھی تو اس پانی سے گزر کر مسجد جانا ان کے لیے دشوار ہوتا تھا، تو انہوں نے یہ پلان بنایا کہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر اپنے گھر میں ایک جگہ نماز پڑھوا لوں اور پھر اسی کو جائے نماز بنا لوں، اور جب بھی بارش وغیرہ ہو یا کوئی ایسی صورتحال ہو تو مسجد میں جانے کے بجائے یہی محلے والوں کو بلا لیا کروں اور یہی ان کو نماز پڑھا دوں۔ یہ درخواست انہوں نے کی تھی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فرصت کے اعتبار سے کسی دن چاشت کے وقت ان کے گھر پہنچ گئے اور کہا بھی بتاؤ کس جگہ نماز پڑھوں؟ حضرت نے آپ نماز پڑھ دی، نماز پڑھ کے بیٹھ گئے۔ انہوں نے کھچڑا بنوایا تھا، کھچڑا تو جانو یہ حلیب بھی کھچڑا ہی ہے، تو کھچڑا بنوایا تھا کہ حضرت کھچڑا تیار ہے بس بیٹھ جائیے۔ اب کہیں کوئی بزرگ تشریف لے جائیں تو جیسے جیسے پتہ چلتا ہے شہر میں لوگ آنے لگے بھی فلاں جگہ فلاں بزرگ آئے ہوئے، تو جسے پتہ چلے وہ پہنچ رہے ہیں۔ اب جیسے جیسے اس محلے میں یہ خبر گشت کرنے لگی کہ آپ تشریف لائیں تو تو چل میں چل یہ چل لو، بھیڑ لگ گئی، باتیں ہونے لگی۔ انہیں باتوں میں کسی نے کہا
भाई इब्न तुफैशिल नजर नहीं आ रहा, यहाँ पे सारा महल्ला मौजूद है, वो नजर नहीं आ रहा। किसी ने कहा वो क्यों आएगा भाई हुजूर से तो मोहब्बत मुमिनीन को है, मुनाफिकीन को थोड़ी। वो तो मुनाफिक है, वो क्यों आएगा? मोमिन होता तो आता, वो तो मुनाफिक है। वैसे बताए मुसलमान है तो वो इसलिए नहीं आया। हजरत ने फरमाया भाई कलमा नहीं पढ़ता हुआ आए, पढ़े तो फिर ऐसी बात है। उसके दिल में ईमान है या नहीं है, ये अम्र गैबी, और अम्र गैबी के सिलसिले में आप तयक्कुन के साथ और जज्ब के साथ कोई फैसला नहीं कर सकते। ये बात आपको नहीं कहनी चाहिए। उन्होंने अपना उम्र पेश किया हजरत गैब तो हमें नहीं है, लेकिन हम अक्सर व बेशतर ये देखते हैं कि मुनाफिकीन में ज़्यादा दिलचस्पी और उन्हीं के पास उठता है, उन्हीं के पास बैठता, उन्हीं जैसी बातें करता है, कभी बात होने लगे तो उन्हीं की हिमायत करता है। इसलिए हमने कह दिया कि मुनाफिक है। बहरहाल पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वहाँ नमाज कहाँ पढ़ी? पूछा ना कहाँ पढ़ूँ? यहाँ पढ़ो। तो जहाँ घर वालों ने कहा वहाँ पढ़ दी, उससे मालूम हो गया कि युसल्ली हैसु उमिरा, जहाँ घर वाले पढ़ने के लिए कहें वहाँ नमाज पढ़। बात समझ में आ रही? अगले बाब के अंदर भी यही हदीस तफसील से आ रही, इसलिए मैंने तफसील के साथ इसका खुलासा आपको सुना दिया। इत्बान इब्न मालिक कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मकान पर तशरीफ लाए और फरमाया ऐना तुहिब्बु अन उसल्ली लका मिन बैतिका, तुम अपने घर में कहाँ पसंद करते हो कि मैं आपके लिए नमाज पढ़ूं? तो उन्होंने फरमा दिया एक मकान की एक जगह की तरफ इशारा किया। फकब्बर नबी, पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फौरन तकबीर तहरीमा की, वसफ़फ़ना, और हमने हुजूर के पीछे सफ़बंदी कर ली। फसल्ला रकाअतैनी, हुजूर पाक अपनी 2 रकात नमाज अदा फरमाई। बाबुल मसाजिद फिल बुयूति वसल्लल बराअ बिन आज़िब में मस्जिद बनाने का बयान। देखो आजकल तो अक्सर घर छोटे हैं, पहले भी लोगों को दिक्कत है तो अलग से मस्जिद क्या बनाए, लेकिन जिनके घर बड़े हैं उनको इसका ख्याल रखना कि घर में कोई ख़ास जगह मखसूस कर ली जाए। घर के मर्द नवाफिल पढ़ने के लिए और मस्कुरात तमाम नमाज़ें पढ़ने के लिए उस जगह को मुंतखब कर लें, सब वही नमाज पढ़ें, उसकी सफाई का सुथराई के काबिल ये मस्जिद खाना कहलाती है। तो जिसके घर में भी गुंजाइश हो उसको मस्जिद खाना ज़रूर बनानी चाहिए। ये इत्बान इब्न मालिक ही की रिवायत से इस्तेमाल कर रहे इमाम बुखारी। इसके इत्बान इब्न मालिक ने अपने घर में मस्जिद बनाई ना, उसको मिल गया कि घर के अंदर मस्जिद बना, यानी नमाज के लिए कोई खास जगह मुतय्यन करके रखनी चाहिए। वो मस्जिद शरई नहीं होती, बस नमाज पढ़ने के लिए एक मखसूस जगह होती है, बाकी मस्जिद शरई के काम उसको हासिल नहीं होते। वबी क़ाल हदसना सईद इब्न उक़ैल क़ाल हदसना लैस क़ाल हदसनी उक़ैल अन इब्न शिहाब क़ाल अख़बरनी महमूद इब्न रबीअ अल-अंसारी अन्ना इक़बाल इब्न मालिक व हुवा मिन असहाब रसूलिल्लाह। पढ़ता हूँ एक जुमला उसका तर्जुमा कर देता हूँ। महमूद इब्न रबीअ अल-अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं अन्ना इक़बाल इब्न मालिक के हज़रत इक़बाल इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला व हुवा मिन असहाब रसूलिल्लाह, और ये पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन सहाबा में से हैं मिम्मन शहीद बदरम मिनल अंसार, अंसार में से जो सहाबा ग़ज़वे बद्र के अंदर शरीक हुए, यानी बदरी सहाबी हुए। अता रसूलुल्लाह, ये अता रसूलुल्लाह, ये एक दिन पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आए। फ़क़ाल या रसूलल्लाह अद अनकरतु बसरी, हज़रत मैं अपनी निगाहों को ओपरा महसूस करता हूँ, यानी मेरी बीनाई कमज़ोर हो गई है। वाना उसल्ली लिक़ौमी, और अपने कौम के लोगों को मैं नमाज़ पढ़ाता हूँ। फ़इज़ा कानतिल अमतार सालल वादिल लज़ी बैनी व बैनहुम, जब बारिशों का ज़माना आता है तो वो बरसाती नाला जो मेरे और उनके दरमियान है उसमें पानी भर जाता है। लम अस्तती अन आतिया मस्जिदहुम, और फिर मैं उनकी मस्जिद तक नहीं आ सकता। फ़उसल्ली बिहिम, जो उनको नमाज़ पढ़ाऊँ। वदित्तु या रसूलल्लाह, हुजूर मैं ये चाहता हूँ इन्नका ताकीनी, एक रोज़ आप मेरे घर पे तशरीफ़ लाएँ। फ़तुसल्ली फ़ी बैती, और आप मेरे घर में नमाज़ पढ़ लें। फ़अत्तख़िज़ु मुसल्ला, मैं उसी जगह को जाए नमाज बना लूँ। आला रावी कहते फ़क़ाल, पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे फरमाया सक़फ़अलु इंशाअल्लाह, मैं इंशाअल्लाह किसी दिन आ जाऊँगा। क़ाल इत्बान फ़ग़दा अलैहि रसूलुल्लाह,
इत्बान फरमाते हैं कि एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त मेरे पास तशरीफ ले आए और सिद्दीक़ अकबर भी आपके साथ थे। दिन चढ़े आप आए। फस्ताअज़न रसूलुल्लाह, पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने घर में हाजिर होने की इजाज़त मांगी। फाज़िलतु लहू, मैंने हज़रत को इजाज़त दे दी। फ़लम यजलिस हिना दख़ल बैता, आप घर में आकर बैठे नहीं, फ़ौरन यूँ फरमाया ऐन तुहिब्बु अन उसल्लिम बैतिका, बताओ तुम अपने घर में मुझसे किस जगह नमाज पढ़वाना चाहते हो। क़ाल फ़अशरतु लहू इला नाहियतिन मिनल बैत, मैंने अपने घर के कोने की तरफ इशारा कर दिया कि हज़रत यहाँ पढ़ो। फ़क़ाम रसूलुल्लाह, पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खड़े हुए। फ़कब्बरा, और हज़रत ने तकबीर तहरीमा फरमाई। फ़क़ुमना, हम भी हज़रत के साथ खड़े हो गए। फ़सफ़फ़ना, और हमने भी पीछे सफ़ बना ली। फ़सल्ला रकातैन, हज़रत ने 2 रकात नमाज पढ़ाई। सुम्मा सल्लमा, फिर हज़रत ने सलाम फेरा। वहबसनाहु अला फ़दीलतिन सनअनाहा लहू, इत्बान कहते हैं कि हमने हज़रत को घर में रोक लिया उस खिचड़े की वजह से जो हमने हज़रत के लिए बनाया था। क़ाल फ़ताब फ़िल बैति रिजाल, फरमाते लोगों के अंदर घरों के आने का तांता लग गया। महल्ले वालों में से मुतअद्दिद अददिन, मुतअद्दिद लोग आ गए। फज्तमाउ, इकट्ठे हो गए। फ़क़ाल क़ाइलुम मिनहुम, तो उनमें से एक ने यूँ कहा ऐना मालिक इब्न दुखैशिन, भाई मालिक बिन दुखैशिन कहाँ है। या यूँ फरमाया कि मालिक इब्न दुख्शन कहाँ है। फ़क़ाल बादुहुम ज़ालिका मुनाफ़िक़ुन, तो किसी ने कहा वो तो मुनाफिक है, वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत नहीं रखता है। तो पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ला तक़ुल ज़ाका, ये बात मत कहो। अला तराहु क़द क़ाला, क्या तुमने उसको ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हुए नहीं देखा है और इससे वो अल्लाह की रज़ा तलब करता हो। क़ाला, तो लोगों ने कहा जी अल्लाह और अल्लाह के रसूल कर जानते हैं। क़ाला फ़इन्ना नराहु, फिर तू कहते हो भाई इनको, तो लोगों ने माज़रत की कि हज़रत हम उनकी तवज्जो और उनकी खैर ख़्वाही मुनाफ़िकीन के साथ देते, इसलिए हमने मुनाफ़िक कह दिया। अब अल्लाह बैठा तो नहीं, कब तो चाहिए, कब लेकर तो पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ल क़द हर्रम अलन नारि मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह यब्तग़ी बिज़ालिका वजहल्लाह, अल्लाह ने हराम कर दिया है जहन्नम पर हर उस शख्स को जो इखलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े। क़ाल इब्न शिहाब सुम्मा सअलतुल हुसैन बिन मोहम्मद अल-अंसारी व हुवा अहदु बनी सालिम। देखो इस रिवायत के जो रावी हैं वो है महमूद इब्न रबी, और जिस वक्त ये वाक़या पेश आया था उस वक्त महमूद इब्न रबी छोटे से बच्चे थे। तो अब किसी को ये ख्याल हो सकता था कि भी ये छोटे बच्चे थे, पता नहीं इनको वाक़या और बातें सही तरीके से याद है कि नहीं है, इन्होंने सारी बातें सही तरीके में सुनी थी नहीं सुनी थी, इनकी रिवायत का क्या एतबार है। और ये दूसरी रिवायत लाए कि महमूद इब्न रबी के अलावा जो बड़े और समझदार लोग थे उस महफिल में, उन्होंने भी इस पूरे वाक़े को इसी तरह बयान किया है जिस तरह महमूद इब्न रबी रज़ी अल्लाह ताला ने बयान किया, उसी को फरमाते हैं। इब्न शिहाब कहते हैं फिर मैंने इस हदीस के बारे में सवाल किया हुसैन बिन मोहम्मद अल-अंसारी से, और वो बनु सालिम के कबीले के शख्स हैं। वह हुआ मिन सराकीन, और वो उस कौम के सरदारों चौधरियों में से हैं। महमूद इब्न रबी की हदीस के बाद पूछा फसद्दक़ू बिज़ालिका, तो उन्होंने इस हदीस की तस्दीक फरमाई। एक धुन ये क्या है, कैसे देगा वापस, चलो बाबु तयम्मुम फी दुखूलिल मस्जिद व गैरिही, मस्जिद में दाखिल होते वक्त दाहिने कदम को दाखिल करना चाहिए। देखो मस्जिद से निकलो तो पहले बायां कदम निकालो, दाखिल हो तो दाहिना कदम। और यहाँ मस्जिद से मुराद मस्जिद शरई है, मस्जिद उर्फी, यानी मस्जिद उर्फी से निकलते और दाखिल होते वक्त तो कोई सा पैर भी अंदर बाहर करो, कोई हर्ज की बात नहीं। मस्जिद शरई जहाँ से नमाज खाने की सलात खाने की हद शुरू होती है, वहाँ इसका एहतमाम करना। ये पहले दाहिना पैर दाखिल करो और बायां पैर निकालो निकलते हो।
बाकी मस्जिद उर्फी जो फिनाए मस्जिद है वहाँ दाएं बाएं का कोई ख्याल करना ज़रूरी नहीं है। وكان ابن عمر يبدأ برجل اليمنى فإذا خرج بدأ برجله اليسرى. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنا داہنا پیر پہلے داخل فرماتے تھے اور جب نکلتے تھے تو پہلے بایاں پیر نکالتے تھے. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأشعث بن سليم عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب التيمم ما استطاع في شأنه كله في طهوره وترجله وتناوله. کتاب الوضو کے اندر روایت گزر چکی ہے. باب هل ينبش قبور مشركي مشرك الجاهلية ويتخذ مكانها مسجد لقول النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد وما يكره من الصلاة في القبور. دیکھو اس باب میں دو مسئلے ہیں. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جہاں قبریں بنی ہوئی ہوں وہاں مسجد بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جہاں قبریں بنی ہوئی ہیں وہاں آدمی کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتا ہے یا نہیں پڑھ سکتا. ٹھیک ہے. پہلا مسئلہ جس جگہ پر قبریں بنی ہوئی ہیں اور آپ وہاں مسجد بنانا چاہتے ہیں تو پہلے یہ دیکھیے کہ وہ قبریں کس کی ہیں, مسلمانوں کی ہیں یا غیر مسلموں کی. اگر وہ قبریں غیر مسلموں کی ہیں تو پھر ان قبروں کو کھودو اور ان کے اندر کی جو مٹی ہے اس مٹی کو نکال کر کہیں اور پھینک دو, پھر یہاں مسجد بنا لو. تو یہ مسجد بنانا دوسرے. اور اگر قبریں مسلمانوں کی ہیں تو پھر ان کو اکھاڑو نہیں, بلکہ ان قبروں کے اوپر لینٹر ڈال کر اس کے اوپر مسجد بنا لو تو کوئی حرج کی بات نہیں. سمجھ گئے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لے گئے تو پہلے آپ قبا میں جا کر قیام پذیر ہوئے اور 14 روز تک آپ نے وہاں قیام کروایا. اس کے بعد آپ مدینے میں تشریف لائے اور مدینے میں جہاں آپ کے ننیحال یعنی آپ کے دادا کے ننیحال آپ وہاں اس میلے کے اندر گئے اور وہاں جانے کے بعد سارے لوگ چاہتے تھے کہ بھائی ہمارے ٹھہرے ہمارے ٹھہرے. پورا مدینہ چاہتا تھا. تو حضرت نے فرمایا یہ اونٹنی اللہ کی جانب سے معمور ہے, اس کو چھوڑ دو جہاں بیٹھے گی. وہ اونٹنی چلی اور اسی ننیحال والا جو قبیلہ ہے انہی لوگوں کی ایک زمین پڑی ہوئی تھی جس میں ان کے آباء و اجداد کی کچھ قبریں تھیں, کچھ کھجور کے درخت تھے, کچھ گڈھے وڈھے تھے. اونٹنی وہاں بیٹھ کے اٹھایا بیٹھ کے فرمایا کہ بس یہی قیام کریں. اب ظاہر بات ہے قبروں میں کہاں قیام کریں گے جب کچھ نہیں جگہ کہیں. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ ایک دم سے دوڑے اور حضرت کی اونٹنی کا جو پجامہ تھا وہ اٹھا کر کے اپنے گھر لے گئے. حضرت نے فرمایا بھائی آدمی اپنے پجامے کے ساتھ چلتا ہے تو جب تک مسجد نبوی اور آپ کے حجرے تیار ہوئے تب تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کے مقام پر ہی قیام فرمایا. ٹھیک ہے. پھر آپ نے ان لوگوں کو طلب کیا جن کی وہ زمین تھی اور ان سے فرمایا کہ بھئی اس زمین کی قیمت لے لو اور یہ زمین ہمیں دے دو, ہم اس میں مسجد بنائیں گے. ان لوگوں نے کہا کہ جی ہم آپ سے کوئی قیمت نہیں لیتے, اس کی قیمت تو ہم اللہ میاں سے لیں گے, یعنی ہم لوجہ اللہ مفتی یہ زمین دینے کے لیے تیار. بہرحال اب وہاں جو کھجور کے درخت تھے ان کو تو کٹوا دیا گیا, جو گڈھے تھے ان میں مٹی کا بھراؤ کرا دیا گیا اور جو مشرکین کی قبریں تھیں ان کو اکھاڑ کر کے ان کے اندر کی جو مٹی تھی اس کو کہیں دوسری جگہ پھٹوا دیا گیا. نبش کا مطلب یہ ہے نبش یا مش نبش قبروں کو کھودنا, یعنی ان کے اندر جو ہڈیاں اور مٹیاں تھیں اس ہڈی اور مٹی کو نکال کر کے دوسری جگہ پھینک دیا. تو مسئلہ طے ہو گیا بھائی کہ اگر مشرکین کی قبریں ہوں اور وہاں مسجد بنانے کی ضرورت پیش آئے تو پہلے قبروں کی اس مٹی
مٹی کو یہ جو باقیات اس میں رہ گئے ہیں ان کو کھود کر کے کہیں اور پھینکو تب مسجد بناؤ. اگر ایسی مسجد بناؤ گے تو یہ بات درست اور صحیح نہیں ہوگی. کیا زمانے جاہلیت کے مشرکین کی قبروں کو کھودا جا سکتا ہے اور ان کی جگہ مسجد بنائی جا سکتی ہے؟ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا لعنت. یہ جو حضور کا قول لائے نا یہ نفس کے لیے دلیل لائے کہ کھودنا یوں ضروری ہے کہ حضور نے قبروں پر مسجد بنانے سے منع فرمایا. اگر بغیر کھودے بھی بنا دیں گے تو مسجد قبروں پر ہوگی اور لعنت کی چیز ہے. اس لیے کہ پیغمبر علیہ السلام نے لعنت فرمائی یہودیوں پر کہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا دیا. دوسرا مسئلہ، اور قبروں میں نماز پڑھنا مکروہ ہے. قبر کے اوپر نماز پڑھے یہ بھی مکروہ ہے. قبر کو سامنے رکھ کر نماز پڑھے یہ بھی مکروہ ہے. قبروں کے درمیان میں کھڑے ہو کر نماز پڑھے تینوں صورتیں مکروہ ہیں. ہاں قبرستان میں ایسی جگہ جہاں قبریں بنی ہوئی نہیں ہیں وہاں نماز کے لیے کوئی چبوترا بنا دیا گیا، مسجد باقاعدہ بنا دی گئی، اب وہاں نماز پڑھنے میں کوئی اچھی بات نہیں ہے کیونکہ اب وہ نماز فی المسجد ہے، فی المقبرہ نہیں ہے. اور نماز پڑھنا قبروں کے درمیان مکروہ ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کو ایک قبر کے پاس نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو فرمایا القبر القبر، قبر یعنی قبر کے پاس نماز مت پڑھو. ولم یامرہ بالاعادہ، اور حضرت نے حضرت انس کو نماز دہرانے پر نہیں فرمایا. تو بہت پڑھا لکھا لوگ تھا، اب بدلنے گیا تو مستقبل چلا گیا. ایک کپ لے کر جاؤ زیادہ پڑھا لکھا. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام اخبرني ابي عن عائشه رضي الله عنها ان ام حبيبه وام سلمة ذكرتا کنیسۃ رأینہا بالحبشۃ فیہا تصاویر. یہ مرض الوفات کا واقعہ ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات میں حضرت عائشہ کے کمرے پر آرام فرما رہے ہیں اور منہ کے اوپر ایسے چادر اوڑھ کے جی. اب وہ باتیں جیسے ہونے لگی تو انہیں باتوں میں کہ دیکھو ہم وہاں گئے تھے نا حبشہ میں، ایک وہاں کلیسا بنا ہوا تھا جگہ کتنا خوبصورت تھا اور جو کتنی بڑی بڑی تصویریں اس میں مورتیاں لگی ہوئی. یہ تذکرہ کر رہی تھی. حضرت نے فوراً چادر اپنے چہرے سے ہٹائی اور فرمایا کہ دیکھو یہ جو مورتیاں تم نے دیکھی ہیں ان کا طریقہ یہ تھا کہ یہ لوگ ایسا کرتے تھے جب ان میں سے کوئی ایک آدمی مرتا تو اس کو دفناتے اور اس کی قبر کے پاس ایک مسجد بنا دیتے اور پھر اس کی مورتی اور تصویر اس میں لگا دیا کرتے تھے. پہلے لگاتے تھے عقیدت میں یادگار کے طور پر، پھر آہستہ آہستہ انہیں کی پوجا اور پرستی جایا کرتے. ام حبیبہ اور ام سلمہ نے تذکرہ کیا ایک گرجا کا جو انہوں نے حبشہ میں دیکھا تھا اور اس میں تصویریں تھیں. فذکرتا ذالک، ان دونوں نے اس کا تذکرہ کیا پیغمبر علیہ السلام کے سامنے. فقال، تو حضرت نے فرمایا ان اولئک، دیکھو ان کا حال یہ ہے اذا کان فیہم الرجل الصالح، جب ان کے یہاں کوئی نیک مرد ہوتا اور وہ مر جاتا بنوا علی قبرہ مسجدا، تو اس کی قبر کے پاس مسجد بنا دیتے. وصوروا فیہ تلک الصور، اور یہ تصویریں اور مورتیاں اس میں بنا دیا کرتے تھے. اولئک شرار الخلق عند اللہ، قیامت کے دن ان لوگوں کا مقام ساری مخلوق سے زیادہ بدتر ہوگا اللہ کے نزدیک. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن ابي التياح عن انس بن مالك قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينه فنزل على المدينه في حي يقال على المدينه فنزل على المدينة في حي يقال لهم بنو عمر بن عوف عمرو بن عوف. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم
मदीना तशरीफ लाए, हिजरत फरमा कर मक्के से आए, तो आपने क़याम फरमाया आले मदीना में, यानी मदीने के बालाई हिस्से में, उस महल्ले में जिसको बनु अम्र इब्न औफ का महल्ला कहा जाता था। और ये हज़रत हाशिम की ससुराल थी, तो हुजूर की नज़ात कहना थी। तो हज़रत ने उन लोगों के दरमियान क़याम किया 24 रोज़। देखो यहाँ 24 रोज़ है, लेकिन इधर हाशिए में लिखा है 14, और यही सही है। दीगर नुस्खों के अंदर 14 है और 14 वाले नुस्खे ही सही है, 24 वाला नुस्खा सही इसलिए कि हज़रत ने खुबा के अंदर जो है 24 रोज़ क़याम नहीं फरमाया था, बल्कि 14 रोज़ क़याम फरमाया था। सुम्मा अरसला इला बनी नज्जार, फिर हज़रत ने बुलवाया बनु नज्जार को। फजाउ मुतक़ल्लिदीन, वो अपनी तलवारें लटकाकर हज़रत की खिदमत में आए। फ़कअन्नी अंज़ुर, हज़रत अनस कहते हैं गोया आज भी वो मंज़र मेरे सामने है कि हज़रत अपनी सवारी पर तशरीफ़ फरमा थे और अबू बकर के पीछे बैठे हुए थे। वमलअ बनी नज्जार हवलहु, और बनु नज्जार की जमात आपके साथ साथ चल रही थी। हत्ता अलक़ा बिफ़िदाई नहरिही, यहाँ तक कि आपने अपना सामान रख दिया अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला के मकान के सामने। वकानत युहिब्बु अन युसल्ली हैसु अदरकतुस सलाह, और हज़रत पसंद फरमाते थे ये बात कि जहाँ भी नमाज का वक्त हो जाए वही नमाज पढ़ लिया करें। चनांचे मस्जिद थी नहीं, जहाँ भी मौका मिलता वही नमाज पढ़ लिया करते। वह युसल्ली, और हज़रत नमाज पढ़ लिया करते थे बकरी के बाड़े में भी। ये मसला आगे तफसील से भी आ रहा है कि बकरी के बाड़े में और उसके बाड़े में नमाज पढ़ने का क्या। और आपने मस्जिद की तामीर का हुक्म फरमाया। फ़अरसला इला मलइ बनी नज्जार, तो बनु नज्जार के लोगों के पास खबर भेजी और यूँ फरमाया, ए बनु नज्जार सामिनूनी बिहाइदिकुम हादा, तुम अपने इस बाग की हमसे कीमत लेंगे। क़ालू का ला, हम नहीं लेंगे। वल्लाहि ला नतलुबु समनहु, हम खुदा की कसम इसकी कीमत नहीं लेंगे मगर अल्लाह जल्ल जलालहू से। क़ाल अनस फ़कान फ़ीहि मा अक़ूल लकुम, तो उस ज़मीन के अंदर वो चीज़ें थी जो मैं तुम्हें बताऊँगा। क्या बताऊँगा? वो ये बताना क़ुबूरुल मुशरिकीन, कुछ मुशरिकीन की कब्रें थी। वफ़ीहि ख़रिबुन, और कुछ उसमें गड्ढे थे। वफ़ीहि नख़लुन, कुछ उसमें खजूर के दरख्त थे। फ़अमर नबी, तो पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कब्रों को उखाड़ने का हुक्म दिया। फ़नुबिशत, उनको उखाड़ दिया गया। सुम्मा बिल ख़रिब, फिर आपने गड्ढों को भरने का हुक्म दिया। फ़सूबियत, उनमें मिट्टी भर के बराबर कर। व बिन नख़ली, और खजूरों को काटने का हुक्म दिया। फ़क़ुदिया, उनको काट दिया गया। फ़सफ़्फ़ुन नख़ला क़िबलतल मस्जिद, बस खजूर के तनों को दीवार क़िबला में सुतून के तौर पर खड़ा कर दिया। वजालू, और उनके बीच के हिस्सों को पत्थरों से भर दिया। वजालू यज़कुरून अत्तक़, और लोग पत्थर उठा उठा कर ला रहे थे और रिज्ज़ पढ़ रहे थे। और पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी उनके साथ रिज्ज़ पढ़ते हुए कहते थे अल्लाहुम्मा ला खैर इल्ला खैरुल आखिरह, ऐ अल्लाह असल खैर तो आखिरत की भी खैर है, बस आप मुहाजिरीन और अंसार की बख्शिश फरमा दीजिए। बाबुस्सलाति फी मराबिज़िल गनमी, बकरियों के बाड़े में नमाज पढ़ने का बयान। वबिही क़ाल हद्दसना सुलैमान इब्न हर्ब क़ाल हद्दसना शुअबा अन अबी तय्याह अन, बकरियों के बाड़े में नमाज पढ़ने की इजाज़त है और ऊँट के बाड़े में नमाज पढ़ने से मना किया है। इसकी दो वजह है। एक वजह तो ये है कि बकरियाँ भोले भाले जानवरों से और कमज़ोर से है। ये जहाँ बंधती है और रहती है, इसके रहने से ज़मीन में गड्ढे नहीं होते, ठीक है ना। और ये बंधी हुई हो और वहीं आप नमाज की नीयत बांध लें, तो एक तो शरारत इसमें नहीं, बिदकती नहीं, बिदकेगी भी नहीं, और अगर बिदक गई तो 15 किलो की, 10 किलो की, 7 किलो की होगी। अगर गिर भी गई किसी के ऊपर तो कुछ नहीं होगा। तो एक तो नुकसान का अंदेशा नहीं है और वो जगह हमवार है, आराम से नमाज पढ़ जा सकती है।
दूसरे बकरियों के बाड़े में हुकूमत सफाई का इंतजाम करते रहता है, गंदगी और बदबू भी नहीं होती, इसलिए वहाँ नमाज पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होती। ऊँट जो है कीमतोस जानवर है, और इसके अंदर जो है रोज़ का मादा होता है। अच्छा, खासियत इसकी ये है कि अगर इसको जो है नकेल पहना दी जाए, पैर में ज़रा सी छोटी सी रस्सी बांध दी जाए, तो इतना शरीफ हो जाए कि इससे ज़्यादा शरीफ कोई जानवर नहीं होता, और खोल दो तो कोई बदमाशी रहता है। तो भारी जानवर है। एक तो ये है कि जहाँ ये बांधा जाता है तो इसके गुनाहों के गुनाहे पाँव ज़मीन नाहमवार हो जाती, गड्ढे हो जाते हैं। अब वहाँ आप नमाज पढ़ेंगे उसी जगह पे चोट लग सकती है। फिर ये बंधा हुआ नहीं है तो वहाँ बदबू और ये गड्ढे, ये नमाज पढ़ने में दिक्कत, और बंधा हुआ है, शर्ती जानवर है, और कभी कभी बहुत ख़तरनाक तरीके से बिगड़ जाता है। अगर ज़रा बिगड़ गया, हल्की सी भी लग गई किसी के, तो नमाज तो क्या पढ़ता, उसी की नमाज जनाजा पढ़ने की तैयारी हो जाती है। इसलिए वहाँ नमाज पढ़ने से मना, ठीक है। और बकरियों के बाड़े में नमाज पढ़ सकते हैं। अब नमाज पढ़े कपड़े बिछा करके, मुसल्ला बिछा करके, चटाई बिछा करके, या बगैर चटाई के, इसको यहाँ बयान नहीं किया। बस जिन लोगों के यहाँ माकूलुल लहम जानवरों का पेशाब बाहर है, उनके नज़दीक बकरी के बाड़े में मुसल्ला चटाई बिछाने की ज़रूरत भी नहीं है। ये डायरेक्ट नमाज पढ़ने ज़मीन पर खड़े होके, क्योंकि ज़मीन पाक, जो पेशाब बकरियों का वहाँ गिरा है वो पेशाब उनके नज़दीक पाक है, तो ज़मीन उस पेशाब की वजह से नापाक नहीं हो सकती। और जो ज़मीन पाक हो उस पर कुछ भी बिछाए बगैर नमाज पढ़ते हैं, मुसल्ला और चटाई बिछाने की ज़रूरत। हमारे नज़दीक माकूलुल लहम जानवरों का पेशाब भी दीगर जानवरों के पेशाब की तरह नापाक है, लिहाजा बकरी के बाड़े में बकरियाँ पेशाब करती हैं तो वहाँ नापाकी होना लाज़िम बात है। तो नमाज तो हमारे नज़दीक वहाँ पढ़ी जा सकती है, लेकिन चटाई बिछा करके, मुसल्ला बिछा करके, दरी बिछा करके पढ़ी जाएगी। وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي التياح عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في مرابض الغنم ثم سمعته بعد يقول كان يصلي في مرابض الغنم قبل أن يبتني المسجد. انس بن مالک فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بکریوں کے باڑے میں بھی نماز پڑھ لیا کرتے تھے. ایک دفعہ تو انہوں نے بیان کیا. پھر میں نے ان کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بکریوں کے باڑے میں نماز پڑھتے تھے مسجد بننے سے پہلے. یعنی پہلے تو مطلق فرمایا, مسجد بننے سے پہلے کی بات ہے یا بعد کی بات ہے, اس کی صراحت نہیں فرمائی, بس مطلق فرمایا کہ حضرت اس بارے میں نماز پڑھ لیا کرتے. لیکن دوبارہ جب میں نے ان سے یہ حدیث سنی تو انہوں نے وضاحت کے ساتھ فرمایا کہ مسجد جب نہیں بنی تھی تب کی یہ بات ہے, تب آپ وہاں نماز پڑھتے تھے. مسجد بن گئی پھر آپ مسجد کے اندر نماز پڑھتے. باب الصلاة في مواعظ الإبل. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال حدثنا سليمان بن حيان قال حدثنا عبد الله بن عن نافع قال رأيت ابن عمر يصلي إلى بعيره وقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. حضرت نافع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ وہ اپنے اونٹ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے تھے. یعنی اونٹ کو آپ نے سترا بنا رکھا تھا, اونٹ کو سترا بنایا تو اونٹ کے قریب, تو اونٹ کے قریب یا جنگل میں پڑھ رہے, تو یہاں بھی اونٹ بندھا ہوا اور باڑے کے اندر اونٹ بندھا ہوا. جب یہاں اونٹ کی بات پڑھ سکتے ہیں تو وہ اونٹ کے باڑے کے اندر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. اور فرمایا کہ میں نے پیغمبر علیہ السلام کو عمل کرتے ہوئے دیکھا. باب من صلی وقدامه